अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं RBS का यूट्यूब चैनल। और आज की जो वीडियो है, इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि हम आपको बता सकें कि इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे के ऊपर तरक्याती काम इस वक्त कहाँ तक पहुँच चुका है। इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे की एक्सपेंशन का काम इस वक्त बहुत फैंटास्टिक पेस के साथ किया जा रहा है, जबकि पिछले चंद सालों में ये इंतहाई खस्ता हाली का शिकार है। इनफैक्ट जो लोग इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे के ऊपर ट्रैवल करते थे वो बहुत मुश्किलात का शिकार हैं। PWD तक आने वाले, बहरिया तक आने वाले, DHA तक आने वाले, उन्होंने पिछले कुछ अरसे में बहुत सफ़र किया है। लेकिन अभी ये काम जो है बहुत ज़बरदस्त तरीके से किया जा रहा है। FWO के पास 11 बिलियन रुपीज़ का एक कॉन्ट्रैक्ट है और FWO ने हमने ये चीज़ विटनेस की है कि दिन या रात कोई भी टाइम हो, यहाँ पे डेवलपमेंट का काम रुकता नहीं है, जारी है। इस वक्त जो आप ड्रोन फुटेजेस देख रहे हैं वो बिल्कुल रीसेंट अपडेट्स की हैं इस्लामाबाद के अंदर। इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे के ऊपर तरक्याती काम के हवाले से मुल्कों की तरक्की में वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर एक कलीदी किरदार अदा करता है। सैडली हमारा जो कैपिटल है, जो दुनिया के सामने जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं, वहाँ पे जब इस्लामाबाद के अंदर जो एंट्री पॉइंट्स होते हैं वो ऑब्वियसली इस तरह के होने चाहिए कि लोगों को अट्रैक्ट करें, लेकिन यहाँ पे इस तरह का कोई सिनेरियो नहीं था। आप GT रोड से जब इस्लामाबाद में वाया टी चौक आते थे तो आपको हैरत होती थी कि आप कहाँ पे आ गए। मतलब बहुत ज़्यादा बम्पी राइड और बहुत ज़्यादा ख़राब रोड आपको देखने को मिलती थी। लेकिन अभी हुकूमत को इस चीज़ का इदराक है और शायद इसी वजह से इसके ऊपर बहुत तेज़ी से काम किया जा रहा है। उसके एक रीज़न ये भी हो सकता है कि इस्लामाबाद की जो पाकिस्तान में हाउसिंग की मेन अथॉरिटीज़ हैं, DHA जिस तरह एक इटसेल्फ इज़ अथॉरिटी, DHA यहाँ पर लोकेटेड है, DHA फेज़ 2, DHA फेज़ 5, DHA फेज़ 2 के 3 गेट्स लोकेटेड हैं, DHA फेज़ 5 के 3 गेट्स लोकेटेड हैं इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे के ऊपर। ये जो आप ड्रोन फुटेज देख रहे हैं, ये DHA फेज़ 6 के साथ जो इंटरचेंज बन रहा है, DHA फेज़ 6 के गेट के ऊपर जो इंटरचेंज है वो है, और ये दूसरे इंटरचेंज की फुटेजेस हैं जो DHA फेज़ 2 के गेट नंबर 7 के अपोजिट बन रहा है। जो सामने राउंड अबाउट आप देख रहे हैं, ये राउंड अबाउट है DHA फेज़ 2 का गेट नंबर 8, ठीक है। और यहाँ से आप DHA फेज़ 5 वगैरह जो है, DHA फेज़ 5 का एक्सेस करिए। बेसिकली इंटरचेंज बनाने का जो मकसद है वो DHA फेज़ 2 को DHA फेज़ 5 के साथ कनेक्ट करना है, और फिर यहाँ पे एसोसिएटेड जो सोसाइटीज़ हैं, जिस तरह DHA फेज़ 6 के अंदर जो सर्टिफिकेट्स हैं उसकी वैल्यू ऑब्वियसली बहुत ऊपर चली जाएगी। और इससे पहले FWO ने बड़ा रैपिडली काम किया DHA फेज़ 5 के मेन बुलेवर्ड्स पे, एवेन्यूज़ के ऊपर उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त काम किया। और अब ये जो इस्लामाबाद हाईवे का रिहेबिलिटेशन का काम है इसके ऊपर काम कर रहे हैं। काकुल आपको नज़र आ रहा है, ऑब्वियसली ये जो एक्सपेंशन का काम है ये 2 वे ड्राइव से 4 वे ड्राइव के ऊपर कन्वर्ट होगा, ठीक है। और काकुल भी इस प्रोजेक्ट का हिस्सा है, काकुल को भी एक्सटेंड किया जाएगा। अभी इसके ऊपर ऐसा काम नहीं हो रहा क्योंकि पहले जो फोकस है वो DHA के हाईवे, जो DHA के ऊपर इंटरचेंज है, वो 2 इंटरचेंजेस का ऑलरेडी FWO ने काम स्टार्ट किया हुआ, तो उसको कंप्लीट करेंगे, उसके बाद फिर काकुल की तरफ आएंगे। इसके बाद आप आगे चलते हैं तो नेवल इनकरेज का जो इंटरचेंज है वो ऑलरेडी बना हुआ है, और इसके साइड पे आप देख सकते हैं कि ब्राउनिंग का काम, कटिंग का काम जो है वो स्टार्ट हो चुका है। इससे पहले अगर आप DHA को क्रॉस करके काकुल से आगे आते हैं नेवल इनकरेज की तरफ, तो ये काम भी स्टार्ट कर दिया गया है। नेवल इनकरेज का जो इंटरचेंज है ये काफ़ी टाइम पहले बना दिया गया था। ऑब्वियसली इसका फ़ायदा जिनाह गार्डन में जो लोग रहते हैं उनको है, और नेवल इनकरेज की तरफ जो लोग एक्सेस करते हैं उनको है, और ये भी बड़ा एक ज़रूरी काम था क्योंकि, लेकिन मेरी नज़र में अगर आप इससे पहले PWD आते या स्वाग गार्डन आते तो वहाँ पे काम करना बहुत ज़रूरी था। ये जो आप देख रहे हैं हाईवे के संगम के ऊपर डाउनटाउन इमारात में एक बड़ा ज़बरदस्त प्रोजेक्ट लेके आ रहा है। यहाँ पे मॉल ऑफ अरेबिया है, इसके अलावा इमारात रेजिडेंसेज हैं, इनको आप लेके आगे चलते हैं। यहाँ से आप कनेक्ट करते हैं स्वाग गार्डन को, और फिर जिनाह गार्डन को एक एक्सेस यहाँ से भी जाता है। और फिर ये आगे आप जो इंटरचेंज देख रहे हैं, इंतहाई ज़रूरी इंटरचेंज था ये, जिसकी वजह से हाईवे के ऊपर जो ट्रैफिक का लोड है वो बहुत कम हो चुका है। ये इंटरचेंज है PWD हाउसिंग सोसाइटी के लिए, जो स्वाग गार्डन की तरफ भी जाता है, PWD को जो लोग एक्सेस करते हैं, बहरिया को जो लोग एक्सेस करते हैं उनके लिए। अगेन ऑब्वियसली जब आप PWD के अंदर चले जाते हैं तो वहाँ पे तो एक मैस ऑलरेडी रहता ही है क्योंकि वो एक बहुत बड़ा कमर्शियल है। इस्लामाबाद पिंडी में शायद ही ऐसा कोई कमर्शियल हो जिसमें एक रोड के ऊपर आपको सब कुछ मिल जाता है, तो उसका रशी होना एक बनता भी है। उसका रीज़न ये है कि बहुत बड़ी मार्केट है PWD। लेकिन अब ये जो PWD का इंटरचेंज है ये बहुत ज़रूरी था, और अल्हम्दुलिल्लाह इसके ऊपर काम तकरीबन हो चुका है, बस इसकी फिनिशिंग चल रही है और ये कंप्लीट हो जाएगा। फिर आगे आप जो रोड देख रहे हैं ये एक्सेस करती है आपको PWD की तरफ। इसके बाहर जो रश आपको नज़र आ रहा है वो ऑब्वियस है क्योंकि अभी ये 4 लेन में कन्वर्ट नहीं हुआ है, तो एक बहुत बड़ी ट्रैफिक जो है वो डेली बेसिस पे यहाँ से बाहर निकलती है इस्लामाबाद की तरफ। जो लोग जॉब्स करते हैं, बिजनेसेस करते हैं, वो यहाँ से निकल के इस्लामाबाद की तरफ जाते हैं, तो यहाँ पे आपको एक रश हर टाइम पे देखने को मिलेगा जब तक एक्सपेंशन कंप्लीट नहीं हो जाती है। रेलवे ब्रिज जो आता है ये आप देख रहे हैं कि इस पर तकरीबन काम कंप्लीट हो चुका है, और अभी इंशाल्लाह बहुत जल्द इसको भी खोल दिया जाएगा। इसके बाद आप आगे चलते हैं तो ऑब्वियसली जो इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे के राइट और लेफ़्ट, मैंने आपको बताया कि ऑलरेडी 2 लेन रोड है, इसको 4 लेन में कन्वर्ट किया जा रहा है।
تو وہ ڈیولپمنٹ کا کام چل رہا ہے. گلبرگ کا جو کورنگ برج ہے، کورنگ برج کی جب جو لوگ اسلام آباد سے واپس آتے ہیں شام کو 5-6 بجے، وہ لوگ جس میس کو فیس کرتے ہیں وہ ایک انتہائی مطلب میں وہ ورڈ یوز نہیں کر سکتا، اذیت کا شکار رہتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ ٹریفک بڑا سویئر قسم کا جو ہے اسٹک رہتا ہے. خاص طور پہ شام کے اوقات میں جب لوگ آفیسز سے واپس PWD یا بحری کی طرف آتے ہیں، یا نیور انکلچ کی طرف جاتے ہیں، یا ریور گارڈن کی طرف جاتے ہیں، یا DHA فیز 2 کی طرف جاتے ہیں، DHA فیز 5 کی طرف جاتے ہیں. لیکن ابھی اس برج کے اوپر کام ہونا بہت ضروری تھا. FWA نے شاید اسی لیے پرائورٹی رکھی اور اس برج کو سب سے پہلے کمپلیٹ کیا جا رہا ہے. اور یہاں سے پھر آگے چلتے ہیں تو کافی حد تک موٹر جو اسلام آباد ایکسپریس وے ہے اس کی یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایکسپینڈ ہو چکا ہے کافی حد تک، اور اس پہ ابھی ٹریفک معمول کے مطابق چلتا ہوا نظر بھی آتا ہے. ادروائز اگر آپ آج سے 3 سے 4 مہینے پہلے یہاں پہ ٹریول کرتے تو یہاں پہ بھی ٹریفک ہر وقت سٹک رہتی تھی اور بڑے مسئلے مسائل ہوتے تھے. تو ابھی الحمدللہ اسلام آباد ایکسپریس وے کے ساتھ جو ایسوسیٹڈ سوسائٹیز ہیں، ان میں نے آپ کو نام آلریڈی بتایا کہ PWD ہے، سواں گارڈن ہے، ریور گارڈن ہے، DHAs ہیں، گلبرگ ہے، نیور انکریج ہے، DHA فیز 5 کے 3 گیٹس آپ کو آلریڈی بتایا، DHA فیز 2 کے 3 گیٹس ہیں، ایمار یہاں پہ لوکیٹڈ ہے. ٹھیک ہے. اور یہ اسلام آباد ایکسپریس وے بیسیکلی اس کا پرپز یہ جب بنایا گیا تھا، اس میں آبویسلی جب شہر پلان کیے جاتے ہیں تو ان کی پلاننگ ڈفرینٹ ہوتی ہے، لیکن اس کے بعد ہمارے ملک کے اندر ایک ڈرا بیک، ہماری پالیسی میکرز کا ایک ڈرا بیک یہ ہے کہ ان کو بعد میں یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے یہ کام کس طریقے سے کر دیا. ٹھیک ہے. تو اگر پالیسی میکرز اس ملک کو کا ویژن جو ہمارا انفراسٹرکچر کا ویژن اس کو کلیئرلی لے کے چلیں تو اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ پاکستان جیسا دنیا کے اندر کوئی ملک نہیں ہے. اور یہاں کا جو انفراسٹرکچر ہے، آپ اگر موٹر ویز کو اٹھا کے دیکھیں تو پاکستان کے جو موٹر ویز ہیں وہ دنیا کے آپ کسی بھی ترقی یافتہ ملک کے ساتھ ان موٹر ویز کو کا کمپیریزن کریں تو آپ دیکھیں گے کہ شاید وہاں پہ بھی ایسی موٹر ویز نہیں جو پاکستان میں بنی ہوئی. اگین صرف پالیسی میکرز کو اس چیز کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم پاکستان کو کس طرف لے کے جانا چاتے ہیں. یہ گلبرگ کا جو انٹرچینج آپ دیکھ رہے ہیں یہ آج سے کچھ سال پہلے بنایا گیا تھا، اس کی وجہ سے گلبرگ کی پرائسنگ میں بہت زیادہ ہائک آیا. اور ابھی جو ہے آپ دیکھیں گے کہ آنے والے ٹائم پہ ہوپ فلی یہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ DHA فیز 5 ایک ایسا پروجیکٹ ہے اسلام آباد ایکسپریس وے کے اوپر لوکیٹڈ، جس کی پرائسز میں آنے والے ٹائم پہ ایک بہت زیادہ ہائک آئے گا، بہت زیادہ جمپ وہاں پہ متوقع ہے کہ آنے والے ٹائم پہ اس کے ریٹس میں بہت زیادہ، جن لوگوں نے وہاں پہ آلریڈی پراپرٹی بائی کی ہوئی ہے وہ تو بینیفٹس لے کے جائیں گے ہی، لیکن جو لوگ ابھی کچھ بائنگ کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے اندر اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ وہ انویسٹمنٹ اسلام آباد میں کر رہے ہیں تو DHA فیز 5 یا DHA فیز 6 کے اندر جو سرٹیفکیٹس ہیں وہ ورتھ بائنگ انویسٹمنٹ اگر آپ اس ٹائم پہ وہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں. آپ کے لیفٹ سائڈ پہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو اب کورال کا جو انٹرچینج ہے جس کو پہلے کورال چوک کہا جاتا تھا، یہاں پہ آلریڈی انٹرچینج بن چکا ہے اور یہ انٹرچینج بھی آپریشنل ہے کافی ٹائم سے. اس کی وجہ سے بھی جو ہے کافی حد تک اسلام آباد ہائی وے کے اوپر، اسلام آباد ایکسپریس وے کے اوپر جو لوڈ ہے ٹریفک کا وہ کم ہو چکا ہے. بتانے کا آپ کو اس ویڈیو کو دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو اسلام آباد ایکسپریس وے یہ انیشیلی تو اس لیے بنایا گیا تھا کیونکہ یہ ایک بائی پاس تھا جو GT روڈ سے کنیکٹ کرتا تھا ہیوی وہیکلس کو یا ہیوی ٹرانسپورٹیشن کو وایا اسلام آباد کی طرف لے کے آتا تھا. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہاں پہ ہاؤسنگ سوسائٹیز بنتی گئیں، وقت کے ساتھ ساتھ اسلام آباد بڑھتا گیا اور یہ ساری ہاؤسنگ سوسائٹیز جن کا نام میں نے پہلے مینشن کیا وہ یہاں پہ آئیں اور ان کے آنے کے بعد یہ سارا کام جو ہے یہ جو ٹریفک کا لوڈ ہے یہ اسلام آباد ایکسپریس وے کے اوپر بڑھتا چلا گیا. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آنے والے ٹائم پہ آپ کو اسلام آباد کے انفراسٹرکچر کے متعلق جو اپ کمنگ پروجیکٹس ہیں جو اسلام آباد کے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو بوم دے سکتے ہیں، جس میں ماگلا ایونیو بھی ہے اور اس کے علاوہ بارکو بائی پاس ہے، اس کے متعلق بھی آپ کو انفارم کریں گے. تو آپ اس کی تمام معلومات کے لیے RBS کے YouTube چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور جتنی بھی معلومات آپ کو ریئل اسٹیٹ کے متعلق چاہیے وہ آپ کو اس YouTube چینل سے یا ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے ملتی رہیں گی. اپنا بہت خیال رکھیں. دس از عمران ریاض سائننگ آف.